ये है वक्त मीडिया। अंजुमन तामीरे अदब जूठिया जिला रामपुर उत्तर प्रदेश के जेरे एहतमाम चौथा ऑल इंडिया मुशायरा 24 नवंबर 2022 को हाजी अब्दुल जब्बार साहब साबिक प्रधान की सदारत में मुनक्किद हुआ। मेहमान खुसूसी रहे शिवेंद्र कुमार साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट प्रयागराज। मेहमानान एजाजी रहे वसीम साहब व मारूफ अयूब साहब। शमा रोशन की ग्राम प्रधान जूठिया डॉक्टर जाकिर अली साहब ने। मुशायरे में रामपुर के सांसद घनश्याम सिंह लोधी साहब व साबिक एमएलए यूसुफ अली साहब भी जलवा अफरोज रहे। मुशायरे के कन्वीनर रहे अदब नवाज शख्सियत मोहम्मद अतीक साहब। मुशायरा कमेटी के जनरल सेक्रेटरी हैं मोहम्मद इरफान साहब और अंजुमन तामीरे अदब जूठिया के सदर हैं मौलाना असलम जावेद कासमी साहब। दीगर जो हजरात तशरीफ रखते हैं, दोस्तों हमारा मुल्क हिंदुस्तान ये है कि जहां आपने रफ़ी बड़ापुरी की हौसला अफजाई की फरमाई, तो एक मिसाल मैं देता चलूं कि हम फख्र करता हूं मैं अपने मुल्क हिंदुस्तान पर कि ये वो मुल्क है कि जहां श्री राम की अयोध्या लौटने पर अगर दिवाली मनाई जाती है तो वहीं हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यौम विलादत पर भी मस्जिदों को सजाया जाता है। ये मुल्क वो है कि जहां गुरु नानक और गुरु गोविंद सिंह की जयंती पर लंगर को लुटाया जाता है तो वहीं ईसा मसीह के जन्मदिन को बड़ा और पवित्र माना जाता है। ये हमारे मुल्क का कल्चर, ये हमारी मुल्क की तहजीब है। ये तहजीब हमारी इस उर्दू की महफिल में भी सलामत रहे, हमारी फहरिस्त में भी सलामत रहे, इस मुशायरे में भी सलामत रहे। इसलिए मैं जनाबे रफ़ी बड़ापुरी साहब के बाद जनाबे राम कुमार रुबा से मुल्तमिस होना चाहता हूँ कि तशरीफ लाएं और इस कौमी यकजहती की मिसाल पेश करें, इस मुशायरे को बुलंदी और वकार बख्शें। जोरदार तालियों से आप इस्तकबाल कीजिए जनाबे राम कुमार रुबा बिजनौरी, तशरीफ लाएं, अपने कलाम से नवाजें। सामाईन हज़रात आदाब, आपके दयार में पहली बार हाजिर हुआ हूँ और तमाम मशकूर व ममनून हूँ जनाब रिजवान मसरूर संभली साहब का, जिन्होंने इस खाकसार को रामपुर जैसा दयार बख्शा है, और जनाब अतीक साहब का बहुत बहुत मुबारकबाद करता हूँ पूरी कमेटी को। बिला किसी तमीद के चार मिसरे मुलाहिज़ा कीजिए हज़रात। इतना खुददार है फरियाद नहीं करता है, इतना खुददार है फरियाद नहीं करता है, जख्म सह लेता है बेदाद नहीं करता है। बहुत बहुत नवाज। इतना खुददार है फरियाद नहीं करता है, जख्म सह लेता है बेदाद नहीं करता है। इश्क इंसान को ले जाता है मेराज तलक, इश्क इंसान को बर्बाद नहीं करता है। बहुत अच्छा राम भाई, वाह वाह, बहुत बहुत नवाज। इश्क इंसान को ले जाता है मेराज तलक, इश्क इंसान को बर्बाद नहीं करता है। हजरत और चार मिसरे मुलाहिज़ा फरमाइए कि प्यार खुलूसो, हजरत नौजवान दोस्तों की समातों के हवाले, प्यार खुलूसो उनसो मोहब्बत क्या क्या तोहफे लाया था। वाह वाह वाह। प्यार खुलूसो उनसो मोहब्बत क्या क्या तोहफे लाया था, अपनी सादा लोही से खुद मैंने धोखा खाया था। वो मिलने की ख्वाहिश थी तुझसे मिलके मगर अफसोस हुआ, मैं तो तेरे घर तुझको इंसान समझकर आया था। बहुत अच्छा है भाई, वाह वाह, बहुत जरा वाह, बहुत बहुत वाह। मैं तो तेरे घर तुझको इंसान समझकर आया था। और सुनिए हजरात के दुनिया में कोई भी मेरा दरमा ना कर सका, दुनिया में कोई भी मेरा दरमा ना कर सका, हर चारा साजे जिंदगी नाकाम हो गया। वाह। दुनिया में कोई भी मेरा दरमा ना कर सका, हर चारा साजे जिंदगी नाकाम हो गया। एक बार अकीदत से उठाए दुआ को हाथ, मुझको दुरूद पढ़ते ही आराम हो गया। वाह वाह वाह। एक बार अकीदत से उठाए दुआ को हाथ, मुझको दुरूद पढ़ते ही आराम हो गया। हजरत आइए अब गजल की जानिब चलता हूँ, आप हजरात की समातों के हवाले, उर्दू के हवाले से गजल का मतलब मुलाहिज़ा कीजिए हजरात। जब तुझे बोलनी उर्दू ही नहीं आती है, जब तुझे बोलनी उर्दू ही नहीं आती है, जी लाल,
جب تجھے بولنی اردو ہی نہیں آتی ہے، جب تجھے بولنی اردو ہی نہیں آتی ہے، اس لیے لہجے سے خوشبو ہی نہیں آتی ہے۔ بہت بہت شکریہ آزاد، کیا خوبصورت مشاعرہ سن رہے ہیں آپ۔ اس لیے لہجے سے خوشبو ہی نہیں آتی ہے، کتنی رت آئی گئی کتنے زمانے بدلے، کتنی رت آئی گئی کتنے زمانے بدلے، زندگی تو ہے مگر تو ہی نہیں آتی ہے، زندگی تو ہے مگر تو ہی نہیں آتی ہے۔ غزل کا شعر ملاحظہ کیجیے حضرات۔ دھوپ سے کر لی ہے جس دن سے دوستی میں نے، دھوپ سے کر لی ہے جس دن سے دوستی میں نے، دھوپ سے کر لی ہے جس دن سے دوستی میں نے، اب کسی سمت نظر لو ہی نہیں آتی ہے، اب کسی سمت نظر لو ہی نہیں آتی ہے۔ روز کچھ پھول نئے شاخوں پہ کھلتے ہیں مگر، روز کچھ پھول نئے شاخوں پہ کھلتے ہیں مگر، اب کسی گل سے تیری بو ہی نہیں آتی ہے، اب کسی گل سے تیری بو ہی نہیں آتی ہے۔ حضرات ایک غزل کے اور چند اشعار اجازت ہے؟ شکریہ۔ کہاں جائیں اب لوٹ کر درمیان سے، واہ واہ، کہاں جائیں اب لوٹ کر درمیان سے، کہاں گئے ہم چلے تھے کہاں سے، کہاں گئے ہم چلے تھے کہاں سے، ہے گلشن میں اعلان جشن بہاراں، ہے گلشن میں اعلان جشن بہاراں، دھواں اٹھ رہا ہے میرے آشیاں سے، دھواں اٹھ رہا ہے میرے، بہت بہت نوازش، واہ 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 واہ، جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ۔ ہے گلشن میں اعلان جشن بہاراں، دھواں اٹھ رہا ہے میرے آشیاں سے، دھواں اٹھ رہا ہے میرے آشیاں سے، وہ خود کو بہت پارسا کہہ رہا ہے، واہ، وہ خود کو بہت پارسا کہہ رہا ہے، اگر سچ نکل جائے میری زبان سے، اگر سچ نکل جائے میری زبان سے۔ غزل کا مقطع آپ لوگوں کی سماعتوں کے حوالے۔ بہت خاک چھانی ہے ہم نے عروبہ، بہت خاک چھانی ہے ہم نے عروبہ، بہت خاک چھانی ہے ہم نے عروبہ، رہے بے سبب سے گئے رائے گاں سے، رہے بے سبب سے گئے رائے گاں
سے بہت بہت نوازش. بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ. بہت خوب. زندہ باد زندہ باد. دوستو یہ تھے جناب رام پرکاش روبا صاحب، جنہوں نے غزل کی جو نفاست ہے، غزل کی جو نزاکت ہے، اس کا بہت خوبصورتی کے ساتھ اظہار کیا، اور آپ نے بڑی دعاؤں سے حوصلہ افزائی ان کی فرمائی. بزم احساس سجا دو تو غزل ہو جائے، دل کے جذبات جگا دو تو غزل ہو جائے، سارا میخانہ بھی پی لوں تو غزل ناممکن، تم جو آنکھوں سے پلا دو تو غزل ہو جائے، تم جو آنکھوں سے پلا دو تو غزل ہو جائے. دوستو یہ غزل کا کمال ہے، یہ غزل کی کیفیت ہے. بات قومی یکجہتی سے میں نے شروع کی تھی، اور آپ کی جو مہمانان کی فہرست ہے، یہ قومی یکجہتی کا ثبوت بھی ان فہرست سے دیکھنے کو ملتا ہے، شورا کی فہرست سے بھی دیکھنے کو ملتا ہے، آپ کی محفل اور آپ کی بستی اور آپ کے شہر سے بھی دیکھنے کو ملتا ہے. ہم سب کا یہ ارمان ہے، ہم سب کی یہ خواہش ہے، جتنے بھی اس محفل میں تشریف رکھتے ہیں، کہ میرے اللہ یہ آرزو ہے میری، میرے اللہ یہ آرزو ہے میری، کاش پورا میرے دل کا ارمان ہو، آدمی آدمی سے محبت کرے، چاہے ہندو ہو چاہے مسلمان ہو، آدمی آدمی سے محبت کرے، چاہے ہندو ہو چاہے مسلمان ہو. اور یہی پیغام ہر اردو کی محفل کا ہے، یہی پیغام مشاعرے کا ہوتا ہے، اور یہی پیغام ہمارے ملک ہندوستان کا ہے، اور یہی پیغام ہمیں ہماری انسانیت بھی دیتی ہے. محترم ایم پی صاحب تشریف رکھتے ہیں، آپ کو بڑا اچھا محسوس ہوا ہوگا اس مشاعرے کی محفل میں شرکت کر کے، کہ واقعی اردو کی اگر محفل سجائی جاتی ہے تو کس طرح کی گفتگو ہوتی ہے، کس طرح کے پیغامات ہوتے ہیں، اور کتنی ضرورت ہمارے ملک ہندوستان کو اس طرح کی محفلوں کی ہے، کہ جہاں ہندو اور مسلمان کندھے سے کندھا ملا کر بیٹھ سکے، جہاں محبت کی بات ہو سکے، جہاں انسانیت کی بات ہو سکے. میں اپنی گفتگو کے بعد تو یہ تھا انجمن تعمیر ادب جٹیا رامپور کے زیر اہتمام ایک شاندار آل انڈیا مشاعرہ. امید کرتا ہوں یہ آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے شہر کے مشاعرے وقت میڈیا کی ٹیم کور کرے تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہمارا کانٹیکٹ اور واٹس ایپ نمبر ہے 9997640286. پھر کسی شہر سے کسی اور مشاعرے کو آپ تک پہنچائیں گے. میں شفیق خان، وقت میڈیا کے لیے جٹیا رامپور سے.